हिफाजत करें, ये तो अल्लाह का काम है। तो फिर हम पढ़ाते क्यों हैं भाई? हम एक ही वजह से पढ़ाते हैं कि जो जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने अपनी हिफाजत के जरिए पूरी करनी है, उनमें आपके और मेरा हिस्सा भी शामिल हो जाए। हम कुरान इसलिए नहीं पढ़ाते कि हम इस कुरान को लेकर कोई आगे जाएंगे, बल्कि कुरान की हिफाजत तो अल्लाह ने करनी है। जो कुरान उतरा है हुजूर के सीने पे, लिखा गया है पत्थरों पे, लिखा गया था चमड़ों पे, लिखा गया था पत्तों पे, और वो कुरान जमा होके आपके और मेरे तो छोड़ो इसी कुहाट की मस्जिद की अलमारी में भी पहुंच गया है, जो वो अल्लाह ने पहुंचाया है। हम अपने बच्चे, हम अपना वक्त, हम अपना माल, हम अपनी जान कुरान पे इसलिए लगाते हैं कि ये कुरान तो हमेशा तक जाएगा, हमारा मामला हिफाजत का हिस्सा भी इसमें शामिल हो जाए। और एक बात और आपको समझाओ, जब आप कुरान करीम पढ़ेंगे, कुरान करीम पढ़ाएंगे, कुरान करीम आगे चलाएंगे, तो मैं इस पर 3 इनाम आपके सामने रखता हूँ। एक उसका इनाम है जो कुरान करीम पढ़ता है, खुद याद करता है। दूसरा कुरान करीम पढ़ने वाले के वालिदैन का इनाम है। तीसरा इनाम कुरान करीम पढ़ने वाले के फैमिली मेंबर्स का है, खानदानियों का है, रिश्तेदारान का है। नंबर 1, जो कुरान पढ़ेगा और इस आदमी को इनाम मिलेगा, वो क्या है? हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा की रिवायत मौजूद है जामे तिर्मिज़ी अब्वाब फ़ज़ाइल कुरान में। वो इरशाद फरमाते हैं, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, कुरान का हाफिज अल्लाह के दरबार में कल क़यामत में हाजिर होगा। जब रब के दरबार में आएगा, अल्लाह फरमाएंगे इक़रा वरतक़ि वरत्तिल कमा कुन्ता तुरत्तिलु फ़िद दुनिया फ़इन्न मंज़िलका इंद आखिरी आयतिन तक़रउ बिहा। इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैहि ने रिवायत की है, हाफिज कुरान को अल्लाह जन्नत में बुलाएंगे और बुलाकर फरमाएंगे, हाफिज कुरान पढ़, इक़रा, कुरान पढ़ना शुरू कर। वो कुरान पढ़ेगा, रब फरमाएंगे वर्तक़ि, तू एक आयत पढ़ेगा, एक दर्जा तेरा जन्नत में बुलंद हो जाएगा। वो एक आयत पढ़ेगा, एक दर्जा मिलेगा। और फिर फरमाया जाएगा वरत्तिल, कुरान को खूबसूरत करके पढ़, ठहर ठहर कर पढ़, प्यारे अंदाज में पढ़। क्यों? कमा कुन्ता तुरत्तिलु फ़िद दुनिया, आज तू जन्नत में है, पहले तो दुनिया में था। जब दुनिया में था तो कुरान ठहर ठहर के पढ़ता था, कभी तिलावत में, कभी आम अंदाज में, कभी नमाज में, कभी मंजिल में, तो कुरान ठहर ठहर के खूबसूरत पढ़ता था। जैसे वहां तरतील और तजवीद के साथ पढ़ता था, आज जन्नत में भी तरतील और तजवीद के साथ पढ़। और कब तक पढ़ता जाएगा? फरमा फ़इन्न मंजिला, तेरा जो मंजिल, तेरा जो ठिकाना होगा, इंद आखिरी आयतिन तक़रउ बिहा, जितनी आयत पढ़ता जाएगा उतने दर्जे मिलते जाएंगे। कितना बड़ा इनाम है। मैं एक जुमला कहता हूँ, सुनो। इस महफिल में आप और हम सारे आए हैं, लेकिन इस महफिल में उन उलमा का नाम वाज़ेह स्टेज पर बुलाया जाता है जिन उलमा ने गुफ्तगू करनी है। अब हर बंदे का नाम महफिल वाले लोग नहीं जानते, लेकिन जिसने आके या गुफ्तगू करनी है लोग उसको पहचान जाते हैं। आज तुम अपने बच्चों को कुरान पढ़ा लो, कल अल्लाह इन्हें सबके सामने बुलाकर तिलावत करवाएगा, पूरी दुनिया मौजूद होगी, तुम्हारी औलाद का तारुफ पहुंच जाएगा, तुम्हारी औलाद का तारुफ। क्यों? इसे बुलाया जाएगा। बाकी मैं ये नहीं कह रहा कि मिडल है, प्राइमरी है, मैट्रिक है, एफए है, बीए है, मास्टर है, एमफिल है, पीएचडी है, इनको बुलाया जाएगा। वो तालीम अपनी जगह, लेकिन जिसे बुलाया जाएगा वो अल्लाह का कुरान वाला है, नबी के फरमान। फरमाया फ़इन्न मंज़िलका इंद आखिरी आयतिन तक़रउ बिहा। अब इससे भी मुराद नहीं है कि आप स्कूल कॉलेज में पढ़ाएं। मैंने भी यूनिवर्सिटी लेवल तक पढ़ा है, पढ़ना चाहिए, लेकिन कुरान को भी पढ़ना चाहिए। ये नहीं है कि हम सिर्फ फिजिक्स, मैथ, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इसी तरह जो है ना क्या कहते हैं बाकी स्कूल की किताबें और साइंस और टेक्नोलॉजी को पढ़ें और अल्लाह के कुरान को छोड़ दें। ना बाबा, याद रखो, स्कूल की तालीम उस वक्त तक चलेगी जब तक ये नब्ज़ चलेगी। स्कूल की तालीम उस वक्त तक चलेगी जब तक ये दिल चलेगा। स्कूल की तालीम तब तक चलेगी जब तक हमारे जिस्म में रूह चलेगी। लेकिन जब रूह निकल जाए, जब दिल रुक जाए,
جب لمزے بھی بند ہو جائیں پھر کوئی تعلیم قبر میں چلے گی تو اللہ کا قرآن چلے گا، نبی کا فرمان۔ اسکول کالج کی مخالفت نہیں کرتا، آپ پڑھائیں لیکن اپنے بچوں کو قرآن بھی پڑھائیں۔ کتنا مزہ ہوگا کہ بندہ ڈاکٹر بھی ہو اور عالم بھی ہو، کتنا مزہ آئے گا کہ بندہ ایس ایچ او بھی ہو اور حافظ قرآن بھی ہو، کتنا مزہ آئے گا بندہ ڈی سی بھی ہو اور مفتی بھی ہو، اس کو سب کچھ پتا ہو۔ ورنہ عام طور پہ تو سارے الچپٹوں میں ڈگر بیٹھے ہوتے ہیں، ہمیں تو کلمہ بھی نہیں آتا، ہمیں تو جنازہ بھی نہیں آتا، ہمیں تو کوئی اور نمبر کی بات ہی پتہ نہیں ہوتی۔ تو بھائی فائدہ پہلے دن سے کوشش کرو، ہم جہاں اسکول کالج پڑھاتے ہیں وہاں مدرسہ بھی پڑھائیں گے، مسجد بھی پڑھائیں گے۔ یہ پہلا انعام حافظ کا۔ آؤ دوسرا انعام، ان کا میں 3 انعام بتاؤں گا۔ دوسرا انعام، دوسرا اس کے والدین کا انعام، جو حافظ کے والد ہیں ان کا مقام کیا ہے؟ نبی علیہ السلام کے صحابی حضرت معاذ جہنی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور کوہاٹ کے غیوروں، تمہارے قریب بھی پشاور ہے، 5 صحابہ کی قبریں وہاں بھی موجود ہیں، حضرت سنان رضی اللہ تعالیٰ کے سمیت کئی صحابہ کرام وہاں موجود ہیں۔ بلازی نے فتح البلدان میں اس کی تصریح کی ہے، لیکن میں اس صحابی کی بات پیش کر رہا ہوں جس کی قبر آپ کے پشاور میں نہیں، باب الاسلام صوبہ سندھ میں ہے۔ شکارپور کی طرف چلو، سکھر کے محبوب گوٹھ میں حضرت معاذ جوہری رضی اللہ عنہ قبر ہے۔ ہمارے ملک پاکستان کا اعزاز ہے، ان کی قبر مبارک یہاں ہے۔ اس صحابی نے بتایا، ہمیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، من قرأ القرآن وعمل بما فیہ، قرآن پڑھا اور پھر اس کے مطابق عمل کیا، البس والداہ تاجا، اللہ ماں باپ کو تاج پہنا دیا۔ تاج کا کیا مطلب ہے؟ تاج کسے کہتے ہیں؟ یاد رکھو، تاج سے مراد تاج سلطانی ہے۔ دنیا میں جو تاج پہنتا ہے نا وہ بادشاہ ہوا کرتے ہیں۔ مراد ہے کہ حافظ قرآن کے ماں باپ کو بادشاہ جتنا قیامت میں پروٹوکول ملے گا۔ البس والداہ تاجا، بادشاہ جتنا پروٹوکول ملے گا تاجا یوم القیامہ۔ اور فرمایا اس پروٹوکول کی، اس بادشاہ کی، اس حکمران کی، اس کی سلطانی اور تاج حکمرانی کی طاقت کیا ہوگی؟ فرمایا ذوقہ احسن من ذوق الشمس، اس کی حکمرانی کی تاج کی جو خوبصورتی، اس کی جو بیوٹی، اس کا جو بیوٹیفیکیشن کے ساتھ میں تو اس کی جو روشنی ہوگی وہ کہاں تک جائے گی؟ احسن من ذوق الشمس۔ فرمایا اتنا سورج روشن نہیں ہے جتنی اس حافظ قرآن کے ماں باپ کے سر کا تاج ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اور میرے دوستوں، یہ ماں باپ کے سر کا تاج ہے۔ میں یہاں چھوٹی سی وضاحت کر دوں، ٹھیک ہے تو اللہ کی طرف سے غلط ہے، اللہ معاف فرمائے۔ میں بتاؤں یہ سورج کی طرح روشنی کیوں کہا گئی ہے؟ سنیں، آپ اور انڈر گراؤنڈ بلڈنگ میں بھی سوئے ہوئے ہو نا، اور سورج چڑھا ہے تو کھڑکی سے کوئی نہ کوئی روشنی نظر آ جاتی ہے، اندر والے کو پتہ چل جاتا ہے کہ سورج چڑھ گیا، اس نے سورج کو دیکھا نہیں ہے، دھوپ سے سمجھ آ گیا۔ تو حافظ قرآن کے ماں باپ کے سر پہ جو تاج پڑے گا نا، اس تاج کا اعلان اتنا ہوگا کہ قیامت میں کونے کونے میں بیٹھنے والے ہر شخص کو پتہ چلے گا کہ یہ حافظ قرآن کی امی آ رہی ہے، اس کا ابا ذوقہ احسن من ذوق الشمس۔ اور آگے آئیے تیسرا انعام کہ جو حافظ بنے گا، قرآن پڑھے گا، قرآن یاد کرے گا، اس کے ماں باپ کے ساتھ، اس کے اپنے ساتھ ساتھ خاندان، رشتہ داران، فیملی ممبرز کو بھی وہ سعادتیں ملیں گی جو باقیوں کو نہیں ہوگی۔ وہ سعادت کیا ہے؟ مسند میں حدیث پاک موجود ہے، حضرت علی جو المرتضیٰ رضی اللہ عنہ ہے، حضرت علی شیر خدا، حیدر کرار، خلیفہ چہارم، داماد پیغمبر، کاتب الوحی، سید السادات علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من قرأ القرآن فاستحل حلالہ وحرم حرامہ ادخلہ اللہ الجنہ وشفعہ من اہل بیتہ عشرہ کلہم وجبت علیہ النار۔ فرمایا لوگوں، جو حافظ قرآن ہو، یہ میرے نبی کی بات ہے، حضرت علی بتا رہے ہیں، میں علی کی زبان سے نبی کی بات سنا رہا ہوں۔ فرمایا لوگوں، جو حافظ ہوگا، اللہ کے قرآن کو حلال جانے گا، حرام کو حرام جانے گا،
कुरान की तालीमात पे अमल करेगा, कुरान के अहकामात पे अमल करेगा, कुरान की तशरीहात पे अमल करेगा, कुरान के फरमुदात पे अमल करेगा। जिसे कुरान ने हलाल कहा ये हलाल मानेगा, जिसे कुरान ने हराम कहा ये हराम मानेगा। तो क्या होगा? दो इनाम बताए। नंबर एक, अदखलहुल्लाहुल जन्नह, इसकी जन्नत तो पक्की हो गई, अल्लाह इसे तो जन्नत में दाखिल करेगा ही करेगा। लेकिन शफ़अहु बिन अहली बैती अशरा कुल्लुहुम वजबत अलैहिम नार, इस हाफिज को रब बुलाएगा। अल्लाहु अकबर। फरमाया आ जाओ, वो आएगा, पूछा जाएगा बता तेरे खानदान में कोई ऐसे बंदे भी हैं जिनके ऊपर जहन्नम का फैसला कर दिया गया हो, डिसीजन हो चुका हो कि ये जहन्नम में एंटर हो चुके, इनके लिए डिसीजन फैसला आ गया है कि इन पे जहन्नम वाजिब हो गई। वो फिर जाएगा अपने खानदान में और तलाश करेगा। तो 10 आदमी ऐसे लाएगा, 10 पैकेज बता रहा हूं, ये खुदाई पैकेज, रहमानी पैकेज, इलाही पैकेज, 10 बंदों को लेकर आएगा। वो हाफिज कुरान कहेगा अल्लाह ये लोग हैं जिन पे जहन्नम वाजिब है, और अब उनकी जन्नत का ऐलान कर देंगे कि इनकी जहन्नम खत्म। सुनो, मैं आज जुमला कहता हूं, हाफिज कुरान के साथ खानदान के लोगों कभी ताल्लुकात न बिगाड़ना, हाफिज कुरान के साथ रिश्तेदारों कभी ताल्लुकात न बिगाड़ना, उसकी इज्जत करना, एहतराम करना। जब सबसे बड़ी मुश्किल का वक्त होगा क़यामत का, ये तुम्हारी इस इज्जतों की वजह से तुम्हारी सिफारिशें करेगा। तुम लड़ोगे तो तुम्हारी खाक सिफारिश करेगा। सिफारिश तो उसकी होती है जिससे प्यार है, जिससे मोहब्बत है, जिससे ताल्लुक है, जिससे अकीदत है, जिससे यकीनत है, जिससे उल्फत है, जिससे मसर्रत और मोहब्बत का वास्ता है। बंदा उसकी सिफारिश करता है। कहते नहीं है, तुम्हारे पश्तों में भी कहते हैं दासमा मलगरे ने, हाँ ये मेरा बड़ा अच्छा दोस्त है, इसकी बात मान लो। तो वो हाफिज भी कहेगा या अल्लाह दासमों को रिश्तेदार दे, अल्लाह आप इसकी सिफारिश कर दे। गुनाहगार जरूर, खताकार जरूर, रूसिया कार जरूर, पर अल्लाह मेरा यार है, तेरी रहमत को उम्मीदवार है।